बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये इमरान खान साहब के लॉन्ग मार्च का डे 1 है। लेकिन इस लॉन्ग मार्च से जुड़ी और सारी खबरें कनेक्टेड हैं। 4 से 5 बहुत अहम खबरें आई हैं, क्विकली स्टार्ट करते हैं और ये तमाम खबरें मैं इस 10-11 मिनट के अंदर आपको दे सकूं तो इसलिए, और इस पर जहां अपनी ओपिनियन मुझे देनी है वो भी मैं आपको दूं। क्विकली शुरू करते हैं। आजम सवादी साहब ने ये कहा था कि वो ऐलान करेंगे, 2 नाम लेंगे। आजम सवादी साहब ने दोनों नाम ले लिए हैं। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का कहा था, उन्होंने कहा था अरशद शरीफ साहब की तदफीन हो जाएगी, तदफीन के बाद वो आएंगे और 2 नाम लेंगे। वही हुआ। आजम सवादी साहब आज सुबह आए, उन्होंने आकर दोनों नाम ले दिए। पहले सीधा उन नामों की बात कर लेते हैं। आजम सवादी साहब का ये दावा है कि उनके साथ जो कुछ हुआ उसमें 2 ऑफिसर्स पाकिस्तान आर्मी के मुलव्वस हैं, दोनों के उन्होंने नाम ले दिए। सोशल मीडिया पे ये नाम आप देख रहे हैं। एक नाम है मेजर जनरल फैसल नसीर का, दूसरा नाम है सेक्टर कमांडर फहीम का। आजम सवादी साहब ये कहते हैं कि उनके साथ जो कुछ हुआ, गिरफ्तारी हुई, तशद्दुद हुआ, बुरा सुलूक हुआ, घर में घुसकर मारा पीटा गया, जो कुछ भी हुआ है उसके पीछे सिर्फ एफआईए नहीं है, इदारे हैं। जो कुछ एफआईए ने किया है इदारों की ईमा पर किया है। और उन्होंने कहा कि ये 2 ऑफिसर्स, सेक्टर कमांडर फहीम, मेजर जनरल फैसल नसीर, ये दोनों, उनके साथ जो कुछ हुआ है उसके पीछे मुलव्वस हैं ये दोनों। ये आजम सवादी साहब का इल्जाम है। उनका ये दावा सिर्फ यहां तक महदूद नहीं है। फिर उन्होंने कहा वो अपने मामले में इंसाफ लेने जा रहे हैं। जब वो इंसाफ चाहते हैं तो उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब से वो ये दरखास्त करेंगे कि उनके इस मामले की तहकीकात के मौके पर इस बात को मेक श्योर किया जाए कि ये दोनों ऑफिसर, सेक्टर कमांडर फहीम साहब और मेजर जनरल फैसल नसीर साहब, ये अपने ओहदों पर ना हो। आजम सवादी साहब का ये कहना है कि जब मैं इंसाफ लेने जा रहा हूं तो मुझे डर ये है कि ये दोनों साहिबान मेरे मामले में जो तहकीकात होंगी, अहकामात होंगे, तफ्तीश होगी, ये अपने ओहदों का असर व रसूख इस्तेमाल कर सकते हैं, मुझे इंसाफ मिले उसके रास्ते में हाइल हो सकते हैं। तो मैं जनरल बाजवा साहब से मुतालबा करता हूं कि दोनों अपने ओहदों से हटा दिए जाएं। मुतालबा नंबर 1। उन्होंने दूसरा मुतालबा भी किया। उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब अब जा रहे हैं तो हसास इदारे का जो सियासी विंग है उस सियासी विंग को खत्म करके जाएं। ये आजम सवादी साहब ने दूसरा मुतालबा किया। एक बार फिर बड़ी तकलीफ में नजर आए। उन्होंने कहा कि मेरे घर पर छापा मारा गया, रात गए आए वो लोग और आकर उन्होंने छापा मारकर जो फैमिली है उसके सामने मुझे बुरे सलूक का निशाना बनाया। मेरी मासूम पोतियों के सामने मुझसे सलूक किया गया, मेरे मुलाजिम पे हाथ उठाया गया और मेरी चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया। आजम सवादी साहब ने ट्वीट किया था। उन्होंने कहा था जब शहबाज शरीफ की, हमजा शहबाज की बरियत हुई कि बाजवा साहब को मुबारक हो, उनके साथ कुछ और लोगों को मुबारक हो। ये लोग जो हैं, आप लोगों ने करप्ट लोगों को जो रिहाई मिल रही है उसमें किरदार अदा किया है, करप्शन को लेजिटिमाइज कर दिया है। इमरान खान साहब ने कहा कि आजम सवादी ने जो कहा है उस पर कानूनी कार्रवाई कीजिए, उनसे सबूत मांगिए, बात कीजिए। जिस तरह एतजाज हसन ने भी यही बातें की थी। उन्होंने कहा था कि बाजवा साहब हैं ये शरीफों के मुकदमे के पीछे। यही बातें आर्मी चीफ पर इल्जामात मियां नवाज शरीफ ने लगाए थे और मियां नवाज शरीफ के इल्जामात की नौयत का मुबेश यही थी। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब ने इल्जामात उन पर लगाते हुए जो बेनिफिशियरी थे वो इमरान खान को करार दिया था। तो इल्जामात आर्मी चीफ साहब पर लगे हैं और हर एक की जानिब से लगे। मियां नवाज शरीफ साहब ने तो और भी बहुत संगीन इल्जामात लगाए थे कि ये मरियम को स्पैश करने की धमकी दी है। ये मैंने वीडियो दोबारा भी ट्वीट की थी। 3 जनरल्स जो हैं वो जिम्मेदार हैं, जनरल इरफान मलिक साहब, जनरल फैज हमीद साहब, जनरल बाजवा साहब। ये मियां नवाज शरीफ साहब का इल्जाम है और मियां नवाज शरीफ साहब किसी इल्जाम का कोई सबूत, यानी मरियम को स्पैश करने की धमकी अगर दी गई है तो फोन कॉल होगी, रिटर्न में धमकी होगी, इसका कोई सबूत मियां नवाज शरीफ साहब नहीं दे सके। इन लोगों के खिलाफ कोई मुकदमा नहीं हुआ है। वो सुलूक जो हमने बहुत से लोगों के साथ देखा है उसका सामना इन लोगों को नहीं करना पड़ा है। मैं एक सिप ले लूं, उसके बाद मुझे इजाजत दीजिएगा कि मैं मजीद बात कर सकूं। एक तो अब आजम सवादी साहब कहते हैं कि मुझे इंसाफ चाहिए और जब मैं इंसाफ मांग रहा हूं तो फिर ये तमाम चीजें जो हैं ये होनी चाहिए। तो आजम सवादी साहब का जो मुतालबा है, कोई भी सियासी तज्जियाकार इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि वो गलत मुतालबा कर रहे हैं, वो सही मुतालबा कर रहे हैं। हर शख्स कहेगा कि मुतालबा दुरुस्त है उनका। तो आजम सवादी साहब का मामला जो उन्होंने कहा था वो उन्होंने कर दिया है। यहां इसको क्लोज करते हैं। अब थिंग्स विल फॉलो। अब एक चीज है जो इस मामले में होगी। आजम सवादी साहब इंसाफ की हुसूल के लिए अदालत भी जाएंगे तो देखते हैं आगे क्या होता है इस मामले में। दूसरा जो मामला है आज लॉन्ग मार्च से जुड़ा, वो खुर्रम लगारी का एक बार फिर सामने आ जाना है। उन्होंने कहा जी मैं तहरीक इंसाफ छोड़ रहा हूं।
تو یہ پہلے بھی چھوڑ چکے ہیں. فروری 2021 میں خرم لغاری پارٹی چھوڑنے کا اعلان کر چکے ہیں. ترین کے ساتھ ہمیں نظر آئے تھے, جہانگیر خان ترین کے ساتھ. اس سے پہلے بھی ایک آدھ بار ناراض ہو چکے ہیں. عمران خان صاحب یہ جو پارٹی کا پٹکا ہوتا ہے, جو اسکارف ہوتا ہے, وہ انہوں نے لیا تھا. بڑی وائرل ہوتی ہے ان کی تصویر, اور یہ کہتے ہیں جی میرے ساتھ جو ہے وہ 5 سے 6 لوگ پارٹی چھوڑ دیں گے, ہمیں لانگ مارچ کے معاملے پر اعتماد میں نہیں لے گئے. لوگوں نے پوچھا آپ کو وزارت چاہیے, انہوں نے کہا وزارت کو جوتے کی نوک پہ رکھتا ہوں, وزارت نہیں چاہیے. اور پارٹی میں وزارت کا معیار کیا, انہوں نے یہ بات کر لی. تھوڑی دیر بعد انہوں نے جو نام لیے تھے کہ میرے ساتھ چھوڑ دیں گے 5 سے 6 لوگ, ان میں سے 2 لوگ سامنے آ گئے اور انہوں نے کہا کہ جھوٹ بول رہا ہے, کوئی نہیں, ہم لوگ پارٹی چھوڑیں, ہم لانگ مارچ کی تیاری کریں. عبداللہ دستی صاحب اور دیگر لوگ جو ہیں وہ آہستہ آہستہ سامنے آ رہے ہیں کہ خرم لغاری صاحب غلط کر رہے ہیں. اس بات کو کہ 5 سے 6 ارکان جانے والے ہیں, یہ قرار دیا جا رہا تھا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے بڑا خطرہ ہے. خرم لغاری میرا خیال ہے, جو میں آپ کو بار بار بتا رہا تھا کہ کچھ لوگوں کو فونز آ رہے ہیں, یہ اس ٹریپ میں آئے ہیں, باقی لوگ نہیں آئے, وچ از اے گڈ تھنگ. لوگوں کو اپنے فیصلے خود کرنے چاہیے, کسی کے دباؤ پہ نہیں کرنے چاہیے. تو خرم لغاری کا معاملہ جو بہت بڑا دعویٰ تھا, اور ایسا لگ رہا تھا کہ عمران خان کو, پی ٹی آئی کو, لانگ مارچ سے پہلے پنجاب حکومت کو بہت بڑا جھٹکا لگ گیا. وہ جھٹکا جو ہے اپنے آپ ہی کھٹکے میں بدل گیا, کچھ بھی نہیں ہوا. وہ جو کھٹکا ہوتا ہے نا, وہ والا پرانے بٹن ہوتے ہیں, ٹک ٹک ٹک, ہاں وہ, تو وہ ختم ہو گیا خرم لغاری صاحب کا معاملہ. اس کے بعد جو معاملہ ہے وہ احمد جواد صاحب کا استعفیٰ. احمد جواد صاحب پی ٹی آئی میں تھے, پی ٹی آئی چھوڑ کے نون لیگ میں چلے گئے. عمران خان صاحب پہ سنگین نوعیت کے الزامات لگائے انہوں نے, اور عمران خان صاحب پہ سنگین نوعیت کے الزامات لگانے کے بعد یہ نون لیگ میں چلے گئے. احسن اقبال صاحب کے ساتھ تصاویر, شہباز شریف صاحب کے ساتھ تصاویر بڑی وائرل ہونے لگی چیزیں کہ ان کو پارٹی نے عہدہ بھی دے دیا ہے. یہ پی ایم صاحب کے سوشل میڈیا فوکل پرسن بن گئے. احمد جواد صاحب نے استعفیٰ دے دیا ہے. ارشد شریف صاحب کی تصویر اپنے ٹویٹر کور پہ لگائی, استعفیٰ دیا. کہا ارشد جو ہے وہ جس طرح سے جان دے کر گئے سچ کے لیے فائنل ریمائنڈر ہے. اور انہوں نے یہ کہا کہ حقیقی آزادی, انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیا اپنے استعفے میں, وہ چاہیے. اب یہ پاکستان تحریک انصاف کے موقف کی بات کر رہے ہیں, لیکن واپس جا سکتے ہیں یا نہیں جا سکتے, میرا خیال ہے واپس ایکسیپٹ بھی نہیں کرنا چاہیے اس طرح سے ان حالات میں. دوسرا انہوں نے کہا کہ ملک میں روزانہ 17,000 بچے 18 برس کی عمر کو پہنچتے ہیں, اور ان 17,000 بچوں میں سے تقریباً 90% جو ہیں وہ عمران خان کے بیانیے کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. یعنی کوئی اراؤنڈ 16,300 بچے روزانہ عمران خان کے بیانیے سے کنیکٹ کر رہے ہیں. یہ احمد جواد صاحب کا کہنا ہے. احمد جواد صاحب یہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب موروثی سیاست اور خاندانی سیاست, یہ وہ چیزیں ہیں جنہوں نے آپ کو زنجیروں کی طرح جکڑا ہوا ہے, اور آپ اس کو چھوڑنے پر بھی آمادہ نہیں ہیں. آپ نے خوشی خوشی سے یہ زنجیریں پہنی ہوئی ہیں, آپ نہیں چھوڑیں گے. میں پارٹی چھوڑ رہا ہوں, میں استعفیٰ دے رہا ہوں, عہدہ بھی چھوڑ رہا ہوں. تو اللہ اللہ خیر صلی اللہ, میں نے پہلے جو پی ٹی آئی چھوڑی تھی, پی ٹی آئی حکومت پہ تھی. نون لیگ چھوڑی ہے, نون لیگ حکومت میں, تو میں اپنے اصولوں پر سیاست کرتا ہوں, میں اپنے اصول کی خاطر جا رہا ہوں. یہ نون لیگ کے لیے دھچکا ہے, اور یہ لانگ مارچ سے پہلے ہے, اور اس میں حقیقی آزادی وغیرہ کے الفاظ موجود ہیں. یہ ایک دھچکا ہے. فواد جواد صاحب یعنی ٹھیک بات کر رہے ہیں احمد جواد صاحب. ویسے سیاستدان ایسے ہی ہوتے ہیں, جب اپنے حق میں بات ہوتی ہے تو ٹھیک کر رہا ہے, خلاف ہوتی ہے تو کہتے ہیں یہ تو کون پوچھتا ہے اس کو. پھر اس کے بعد جو ہے اگلی بات, وہ چودھری غلام حسین صاحب, بہت ہی کوئی فضول حرکت کی گئی. غالباً 2002 کا مقدمہ ہے, اگر میں غلط نہیں ہوں, 2002-2001 کا مقدمہ ہے. چودھری صاحب کا یہ جو معاملہ تھا کہ انہوں نے جال سازی سے رقم معاف کروائی, ہتھیائی, جو بھی اب چیزیں, بہت پرانا مقدمہ ہے, اس میں اچانک گرفتار کر لیا گیا. چودھری صاحب کو لبرٹی, جہاں سے لانگ مارچ شروع ہوا ہے, وہاں سے آگے حسین چوک, کوئی 1.25 کلومیٹر. حسین چوک سے کچھ 200 میٹر دور گلوریا جینز, وہاں پر چودھری صاحب بیٹھے ہوئے تھے, اور ان کا وہاں پر استقبال کیا, بلکہ آ کر ان کو گارڈز نے اور بتایا چودھری صاحب کو کہ آپ کو لینے آ گئے بندے. چودھری صاحب کو وہ لینے آئے, بڑے احترام کے ساتھ لے کر گئے. 40 بندے تھے, اور لے جانے والوں نے یہ بتایا کہ چودھری صاحب آپ کو تو لے کر جا رہے ہیں, ساتھ میں ہم آپ کی جو CCTV فوٹیج ہے, DVR ہے, یہ بھی لے کر جا رہے ہیں, کیونکہ ہم کون ہیں, کیسے آئے, یہ نہیں چاہتے کہ ہم کوئی بھی دیکھے. اس کے بعد عدالت میں انہوں نے پیش کیا, تو کوئی وجہ نہیں بتا سکے گرفتاری کی. اظہر صدیق صاحب نے اڑا کے رکھ دیا یہ معاملہ, اور اب اظہر صدیق صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو جوڈیشل کر دیا گیا, آج ہی ضمانت کی درخواست دائر کرو. چودھری صاحب جو ہیں وہ آج ہی باہر آ جائیں گے. ایک دن مہمان بن گئے ہیں, ایک رات کے لیے چودھری صاحب, یہ تو ہو چکا ہے ان کے ساتھ. لیکن جس طرح سے یہ جس موقع پر کیا گیا, بہت ہی نامناسب کام ہے. ایسی حرکتیں سیاستدانوں کو کرنی نہیں چاہیے. بہرحال ہمارے یہاں ہوتی ہیں, ایک بار پھر ہو گئی ہے. تو یہاں اس کو ریپ اپ کریں. ان چاروں خبروں کے بعد عمران خان صاحب کا لانگ مارچ ہے. حکومت جو ہے وہ حاجی رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ
अगर कानून के दायरे में रहेंगे तो ठीक है, लेकिन जत्था चढ़ाई ये नहीं करने देंगे। ये उन्होंने फिर बयान दिया, ये पॉलिटिकल रैटरिक है, दोनों जानिब से चल रहा है। मेरा ये ख्याल है कि इमरान खान साहब जाएंगे, G9 जाएंगे, बहुत बड़ी फोर्स के साथ जाएंगे, नजर ये आएगा कि लोग बहुत हैं, बहुत बड़ी तादाद में हैं, कुछ हो भी सकता है और ये धरना देकर बैठे, ये भी मुमकिन है। अभी इमरान खान साहब के कार्ड्स क्या है वो उन्होंने शो नहीं किए हैं। अब हमें पता चलेगा कि इमरान खान साहब क्या करेंगे। तो अभी तक जो सूरत हाल है वो सूरत हाल दोनों जानिब से, मौला जट नूरी नत वाले ओए मैं ऐ कर दियांगा वहां पर भी है, और फिर कानून और इंसाफ और हुदूद व क़यूद आईनी उनके दरमियान रहे तो ठीक है, ये भी चल रहा है साथ में, विच इज़ अ गुड थिंग। ये ऐसे ही चलता है पॉलिटिक्स में, तो ये एक अच्छी चीज़ है। बनता क्या है, हमें अभी इंतज़ार करना होगा। 4 नवंबर को इमरान खान साहब पहुंचेंगे, तो हमें इंतज़ार कुछ 5 नवंबर तक का करना होगा। दरमियान में काफ़ी कुछ हो सकता है, याद रखिएगा ये जुमला आखिरी, के दरमियान में काफ़ी कुछ हो सकता है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो।